अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। रूस से तेल की खरीदारी पर 24 घंटे में भारत पर मजीद टैरिफ आयद करने की धमकी के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर ही सदर ट्रंप ने भारत पर टैरिफ्स को 25% से दुगना करके 50% कर दिया है और इसका एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी जारी कर दिया है। यानी अब सदर ट्रंप के दोस्त नरेंद्र मोदी के भारत पर सदर ट्रंप ने ही सबसे ज्यादा यानी ब्राजील के बराबर 50% टैरिफ आयद कर दिया है, जिसके बाद भारत में हंगामा खड़ा हो गया है, क्योंकि इसका मतलब है कि अब जो भी भारतीय अशिया अमेरिका जाएंगी उन पर 50% ड्यूटी लगेगी। ट्रंप के इस फैसले पर भारतीय दफ्तर खारजा का रद्द अमल भी सामने आ गया है, जिसमें अमेरिकी सदर के इकदाम को इंतहाई अफसोसनाक करार दिया गया है। सदर ट्रंप ने भारत पर इजाफी 25% टैरिफ आयद करने के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए हैं और ये टैरिफ्स भारत की तरफ से मुसलसल रूसी तेल की खरीदारी के जवाब में लगाए गए हैं। यानी एक तरफ सदर ट्रंप रूसी तेल की खरीदारी को बुनियाद बनाकर भारत से ट्रेड डील पर बार्गेनिंग कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ रूस पर भी यूक्रेन जंग रोकने के लिए दबाव डाल रहे हैं। ट्रंप के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर मुझे मुख्तलिफ सीनियर ऑफिसर्स की जानिब से इजाफी इंफॉर्मेशन हासिल हुई है और इन मालूमात में रूसी हुकूमत के यूक्रेन में इकदाम भी शामिल हैं। और इस इजाफी इंफॉर्मेशन का जायजा लेने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि रूसी हुकूमत के इकदाम और पॉलिसीज अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी के लिए एक गैर मामूली और बड़ा खतरा पैदा कर रहे हैं। और इस नेशनल इमरजेंसी की सूरत हाल से निपटने के लिए मैंने ये फैसला किया है कि ये लाजमी और मुनासिब होगा कि अमेरिका में भारत से की जाने वाली दरामदात पर इजाफी ड्यूटी लगाई जाए, क्योंकि भारत डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रूस से तेल खरीद रहा है। इसलिए भारत से दरामद की जाने वाली अशिया पर 25% की इजाफी ड्यूटी लगेगी। अपने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर में ट्रंप ने भारत को धमकी भी दी है कि अगर उसने जवाबी इकदाम किए तो इसके भी नताइज होंगे। ट्रंप के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के मुताबिक अगर भारत ने इन टैरिफ्स के जवाब में अमेरिका के खिलाफ इकदाम किए तो मैं अमेरिका की तरफ से उठाएगा इकदाम की अफादियत को बरकरार रखने के लिए अपने इस ऑर्डर में तब्दीलियां भी कर सकता हूं। और अगर उन टैरिफ से मुतासिर होने वाली रूसी हुकूमत या कोई और मुल्क अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी, फॉरेन पॉलिसी और मुआशी मामलात के खदशात को दूर करने के लिए ज़रूरी और मुनासिब इकदाम करता है तो मैं अपने ऑर्डर में तब्दीली ला सकता हूं। सदर ट्रंप के भारत पर 50% टैरिफ लगाने के फैसले पर भारतीय दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल सामने आया है, जिसके मुताबिक हालिया दिनों में अमेरिका ने भारत की रूस से तेल की दरामदात को निशाना बनाया है। हम इन मामलात पर पहले ही अपना मौक़िफ़ वाज़े कर चुके हैं, जिसमें यह हकीकत भी शामिल है कि हमारी दरामदात मार्केट फैक्टर्स की बुनियाद पर होती हैं और उनका मजमूई मकसद भारत के 1.4 अरब अवाम की एनर्जी सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। इसलिए यह इंतहाई अफसोसनाक है कि अमेरिका उन इकदामात पर भारत पर इजाफी टैरिफ लगाए जो कई दीगर ममालिक भी अपने कौमी मफाद में कर रहे हैं। भारतीय दफ्तर खारजा के बयान के मुताबिक हम एक बार फिर दोहराते हैं कि ये इकदामात गैर मुनसिफाना, बिलाजवाज़ और गैर माकूल हैं। भारत अपने कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर ज़रूरी कदम उठाएगा। इसके अलावा इस पेशरफ्त पर कांग्रेस रहनुमा और अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने रद्द अमल देते हुए एक्स पर लिखा है, ट्रंप के 50% टैरिफ्स इकोनॉमिक ब्लैकमेल और भारत को एक गैर मुनसिफाना तिजारती मुआहदे के लिए बुली करने की कोशिश है। वजीर आज़म मोदी को चाहिए कि वो अपनी कमजोरी को भारतीय अवाम के मफादात पर गालिब ना आने दें। जबकि कांग्रेस ने पोस्ट करते हुए लिखा है कि नरेंद्र मोदी के दोस्त ट्रंप ने भारत पर 50% टैरिफ आयद कर दिया है। ट्रंप भारत के खिलाफ मुसलसल इकदाम उठा रहे हैं, मगर नरेंद्र मोदी उनका नाम तक नहीं ले रहे हैं। नरेंद्र मोदी कुछ हिम्मत दिखाओ और ट्रंप को जवाब दो। इसी तरह कांग्रेस रहनुमा सुप्रिया श्रीनाथ ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि ट्रंप ने भारत पर इजाफी 25% टैरिफ लगा दिया। पहले से ऐलान करदा 25% टैरिफ के साथ अब मजमूई टैरिफ 50% हो गया। ये हमारी मईशत, बरामदात, पैदावार और मुलाजमतों के लिए तबाहकुन है। मिस्टर मोदी बोले, इस दफा आप बोल दें। इसके अलावा रॉयटर्स ने भी इस खबर को रिपोर्ट किया है और लिखा है कि इस कदम से अमेरिका और भारत के ताल्लुकात मजीद पेचीदा होने का खतरा बढ़ गया है। और ये पेशरफ्त उस वक्त हुई है कि जब भारतीय हुकूमत के ज़राए ने बताया कि इसी महीने वज़ीर आज़म मोदी शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के लिए चीन का दौरा करेंगे और ये 7 सालों में उनका चीन का पहला दौरा होगा। अहम बात यह भी है कि आज जब अमेरिकी सदर ट्रंप ने रूसी तेल की खरीदारी की वजह से भारत पर टैरिफ 50% कर दिए, तो इस दौरान भारतीय कौमी सलामती के मुशीर अजीत दोवल रूस का दौरा कर रहे हैं। और भारतीय मीडिया के मुताबिक अजीत दोवल की रूसी सदर पुतिन से मुलाकात भी मुतवक्के है। ताहम ट्रंप के भारत से मुताल्लिक गैर मुतवक्के रवैये पर सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भी हैरत का इजहार कर रही है। और भारतीय ओपोजिशन ये तनकीद कर रही है कि ट्रंप को बराह रास्त नाम लेकर
اعلیٰ سطح پر جواب دیا جائے اور یہ جواب خود وزیر اعظم مودی کی طرف سے دیا جائے۔ آج بھی وزیر اعظم مودی نے عوام سے خطاب کیا، لیکن انہوں نے پھر ٹرمپ کا نام نہیں لیا، مگر یہ بات دہرائی کہ بھارت کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونا ہے۔ ہمیں مل کر بھارت کو دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی بنانا ہے۔ ہمیں مل کر میک ان انڈیا اور آتم نربھر بھارت کی سکسیس سٹوری لکھنی ہے۔ آج بھارت پر ٹیرس بڑھا کر 50% کرنے سے پہلے ٹرمپ کی دھمکیوں پر پرسوں رات کو بھارتی دفتر خارجہ کا باضابطہ رد عمل سامنے آیا تھا، جس میں خود امریکہ اور یورپی یونین کی روس سے تجارت پر سوالات اٹھائے گئے تھے۔ اور پھر کل بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے نام لیے بغیر کہا کہ موجودہ غیر یقینی حالات میں ہماری اجتماعی خواہش ہے کہ چند ایک کے غلبے کے بجائے ایک منصفانہ اور سب کی نمائندگی کرنے والا گلوبل آرڈر ہو۔ We live in complicated and uncertain times. Our collective desire is to see a fair and representative global order, not one dominated by a few. That quest is often articulated as political or economic rebalance. اس سے پہلے کل بھارتی دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں امریکہ اور یورپی یونین کی روس سے درآمدات کے اعداد و شمار شیئر کرتے ہوئے موقف اختیار کیا تھا کہ یہ بات چونکا دینے والی ہے کہ وہ ممالک جو بھارت پر تنقید کر رہے ہیں وہ خود روس کے ساتھ تجارت میں ملوث ہیں، اور بھارت کے برعکس یہ تجارت ان کی مجبوری بھی نہیں ہے، مگر امریکہ بھارتی موقف کو بھی نظر انداز کر رہا ہے۔ کل جب صدر ٹرمپ سے بھارتی دفتر خارجہ کے موقف کے حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے جواب دیا کہ میں اس حوالے سے کچھ نہیں جانتا، چیک کر کے بتاؤں گا۔ India says that the US imports Russian uranium, chemicals, fertilizers while criticizing their energy imports. Your response to that, sir? I don't know anything about it. I'd have to check, but we'll get back to you on that. Yeah, please. اور آج ٹرمپ نے اپنی دھمکی پر عمل کرتے ہوئے 24 گھنٹے کے اندر اندر بھارت پر 25% اضافی ٹیرفز لگا دیے ہیں، جس کے بعد بھارت پر امریکی ٹیرفز 50% ہو گئے ہیں، جس پر مودی حکومت حیران و پریشان ہے۔ اور عالمی میڈیا میں بھی تبصرے اور رپورٹ شائع ہو رہی ہیں، اور اس کی اہم وجہ یوکرین جنگ ختم کروانے کے لیے ٹرمپ کی جانب سے روس پر دباؤ بڑھانا قرار دیا جا رہا ہے۔ پیوٹن بات نہیں مار رہے ہیں صدر ٹرمپ کی، اور صدر ٹرمپ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں کیونکہ ٹرمپ اب یوکرین جنگ ختم کروانے میں اپنی ناکامی پر بہت زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہیں، جس کی قیمت اب امریکہ کے اتحادی بھارت کو بھی چکانا پڑ رہی ہے۔ CNN میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق رواں سال کے ابتدائی 6 مہینے کے اعداد و شمار کے مطابق روسی خام تیل بھارت کی مجموعی درآمدات کا 36% ہے، اور یوں روس بھارت کا سب سے بڑا سپلائر ہے۔ رپورٹ کے مطابق جب روس نے 2022 میں یوکرین پر حملہ کیا تو یورپی ممالک نے بڑی حد تک روسی تیل خریدنا بند کر دیا، اور اب روسی تیل زیادہ تر ایشیا میں فروخت ہوتا ہے۔ چین، بھارت اور ترکی روس کے بڑے کلائنٹس میں شامل ہیں، اور یہ ماسکو کے لیے آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے پروفیسر امیتابھ سنگھ کے مطابق بھارت روسی تیل بھاری رعایت پر خرید رہا ہے، اور یہ رعایت روایتی تیل اور گیس کے سپلائرز کی جانب سے کبھی نہ دی جاتی۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت کی روسی تیل کی خریداری مکمل طور پر ایک معاشی یا تجارتی فیصلہ ہے، جیسا کہ بھارتی حکام بھی یہ دلیل دیتے آئے ہیں، لیکن اس فیصلے پر یوکرین اور اس کے حامیوں کی جانب سے طنز اور غصے کا اظہار کیا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اگرچہ بھارت نے گزشتہ برسوں میں اپنے تیل کے ذرائع کو ڈائیورسیفائی کیا ہے، لیکن روسی تیل کی خریداری کو مکمل طور پر ختم کرنا ایک ایسا خلا پیدا کر دے گا جس کا متبادل حاصل کرنا مشکل ہوگا۔ آئل اینالسٹ مویو شو کے مطابق بھارت اپنی تیل کی ضروریات کا 80% درآمد کرتا ہے، اور اس کی اپنی تیل کی پیداوار اتنی نہیں ہے کہ اس ضرورت کو پورا کر سکے۔ دنیا کے بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک کے اتحاد اوپیک کے پاس کچھ اضافی صلاحیت ہو سکتی ہے، لیکن راتوں رات ان سے 3.4 ملین بیرلز پمپ کرنے کے لیے کہنا مشکل ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارت کے لیے آپشنز دیگر امریکی اقدامات سے بھی محدود ہو چکے ہیں۔ بھارت کو ایران اور وینزویلا سے تیل خریدنا بند کرنا پڑا کیونکہ ٹرمپ نے ان ممالک پر پابندیاں لگا دی تھی اور ان ممالک سے تیل خریدنے والے ممالک پر ٹیرفز لگانے کی دھمکی دے دی تھی۔ رائٹرز کے مطابق ایران سے تیل کی خریداری بند کرنے سے پہلے بھارت ایرانی تیل کے سب سے بڑے خریداروں میں سے ایک تھا اور روزانہ 4,80,000 بیرلز تک خریدتا تھا۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے پروفیسر امیتابھ سنگھ کے مطابق ہمارے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہیں۔ بھارت کی تیل کی ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے بہت کم گنجائش بچی ہے، اس لیے فی الحال یہ امکان نہیں ہے کہ بھارتی حکومت ٹرمپ کے مطالبات کے سامنے جھکے۔ مودی کی حکومت امریکہ کے ساتھ تجارتی مذاکرات جاری رکھے گی اور مشرق وسطیٰ کے تیل کے روایتی راستے کو ایکسپلور کرے گی، ساتھ ہی وہ روسی خام تیل پر انحصار کم کرنے کی کوشش بھی کرے گی، لیکن یہ راتوں رات ممکن نہیں ہے۔ CNN کی رپورٹ میں مزید لکھا ہے
کہ روسی تیل بھارت کی معیشت کو بھی چلاتا ہے، جو گلوبل آئل ٹریڈ میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ بھارت کا موقف ہے کہ روس سے اس کی خریداری نے عالمی تیل کی قیمتوں کو کم رکھا ہوا ہے، کیونکہ بھارت مغربی ممالک کے ساتھ مشرق وسطیٰ کے تیل کے لیے مقابلہ نہیں کر رہا ہے۔ پروفیسر امیتابھ سنگھ نے مزید کہا کہ جب یوکرین اور روس کے درمیان بائیڈن انتظامیہ کے دوران جنگ شروع ہوئی تو سب جانتے تھے کہ بھارت روس سے تیل خرید رہا ہے، لیکن مغربی ممالک نے اسے برداشت کیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر بھارت روس سے تیل نہیں خریدے گا تو مہنگائی بڑھ جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق اگر بھارت کہیں اور سے زیادہ مہنگے داموں تیل درآمد کرتا ہے تو ممکنہ طور پر امریکی صارفین کو بھی اس کا اثر محسوس ہوگا، کیونکہ بین الاقوامی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ روس سے بھارت بھیجا جانے والا کچھ خام تیل ریفائن کیا جاتا ہے اور پھر دیگر ممالک کو برآمد کر دیا جاتا ہے، کیونکہ روس پر پابندیاں ان مصنوعات پر لاگو نہیں ہوتی جو روس کے باہر ریفائن کی گئی ہوں، اور یہ ایک ایسا لوپ ہول ہے جس سے بھارت کی معیشت اور دیگر خریدار ممالک دونوں کو فائدہ ہوا ہے۔ نیشنل بیورو آف ایشین ریسرچ کے مطابق 2023 میں بھارت نے 86 ارب ڈالرز مالیت کی ریفائنڈ آئل پروڈکٹس برآمد کی، جس سے وہ دنیا کا دوسرا بڑا پیٹرولیم پروڈکٹس برآمد کرنے والا ملک بن گیا۔ سینٹر فار ریسرچ آن انرجی اینڈ کلین ایئر کے مطابق روسی تیل سے بنی ہوئی بھارت کی ان ریفائنڈ مصنوعات کے کچھ بڑے خریداروں میں یورپ، امریکہ اور خود برطانیہ شامل ہیں۔ انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشنز نے G7 ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ اس لوپ ہول کو بند کر دیں، کیونکہ اس سے بھارت کی روسی تیل خریدنے کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ رپورٹ کے مطابق بھارت اور روس کی شراکت داری صرف تیل تک محدود نہیں ہے اور کئی دہائیوں پر محیط ہے، اور یہ ایک اور وجہ ہے کہ روس اور بھارت کی تجارت کو آسانی سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ امریکا اور سوویت یونین کی سرد جنگ کے دوران بھارت باضابطہ طور پر غیر جانبدار رہا، تاہم بھارت 1970 کی دہائی میں سوویت یونین کی طرف جھکنے لگا، کیونکہ امریکہ نے بھارت کے پڑوسی اور دیرینہ حریف پاکستان کو فوجی اور مالی امداد دینا شروع کر دی تھی، اور یہی وہ وقت تھا کہ جب روس نے بھارت کو اسلحہ دینا شروع کر دیا۔ تاہم حالیہ برسوں میں بھارت امریکہ کے قریب آ گیا ہے اور اس نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں بشمول فرانس اور اسرائیل سے اسلحے کی خریداری میں اضافہ کر دیا ہے۔ تاہم سپری کے مطابق بھارت اب بھی روسی اسلحے کا سب سے بڑا خریدار ہے، جبکہ مودی کے اب بھی پیوٹن سے دوستانہ تعلقات ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے گزشتہ سال ماسکو کا ایک متنازع دورہ بھی کیا، جہاں روسی صدر نے ان کا استقبال گلے لگا کر کیا اور خود انہوں نے گاڑی چلائی۔ اسی طرح ٹرمپ اور مودی میں بھی ایسی ہی دوستی رہی ہے۔ 2019 کی الیکشن ریلی میں ٹرمپ نے اعلان کیا کہ بھارت نے کبھی بھی صدر کے طور پر ڈونلڈ ٹرمپ سے بہتر دوست نہیں پایا۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے پروفیسر امیتابھ سنگھ کے مطابق توقع کی جا رہی تھی کہ جب ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں دوسری مدت کے لیے آئیں گے تو یہ دوستی جاری رہے گی، لیکن اس بار حالات خراب ہو چکے ہیں۔ بھارت ان باتوں سے خوش نہیں ہے کہ ٹرمپ حالیہ پاک بھارت تنازع میں سیز فائر کا کریڈٹ خود لے رہے ہیں، یا ٹرمپ کے یہ الزامات کہ روس سے بھارتی آئل امپورٹس روسی وار مشین کو سہارا دے رہی ہیں۔ CNN کے مطابق یوکرین جنگ ختم کرنے میں اپنی ناکامی کی فرسٹریشن کی وجہ سے ٹرمپ نے یہ سخت رد عمل دیا ہے، کیونکہ یہ ایسا معاملہ تھا کہ جسے انہوں نے حکومت سنبھالنے کے پہلے دن پورا کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ بھارت کی روس سے تیل کی خریداری پر رائٹرز نے بھی اعداد و شمار شائع کیے ہیں، جس کے مطابق بھارت دنیا کا تیسرا بڑا تیل کا خریدار اور صارف ہے۔ گزشتہ ماہ کے اعداد و شمار کے مطابق اس سال جنوری سے جون کے درمیان بھارت نے روزانہ تقریباً 1.75 ملین بیرلز روسی تیل خریدا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں بھی 1% زیادہ ہے۔ ان 6 مہینوں کے دوران روس بھارت کا سب سے بڑا سپلائر رہا، جو بھارت کی مجموعی تیل کی سپلائز کا تقریباً 35% ہے۔ بھارت کی جانب سے رعایتی قیمتوں پر روسی تیل کی خریداری میں اس وقت اضافہ ہوا کہ جب 2022 میں یوکرین پر روسی حملے کے بعد مغربی ممالک نے اس پر پابندیاں عائد کر دی تھی اور روس سے تیل خریدنا بند کر دیا تھا۔ جون میں بھارت کی روسی تیل کی درآمدات میں اس سے پہلے کے مہینے کے مقابلے میں 17.4% اضافہ ہوا اور یہ روزانہ تقریباً 2 ملین بیرلز تک پہنچ گئی۔ 2025 کے پہلے 6 مہینوں میں پرائیویٹ ریفائنریز نے بھارت کی روسی تیل کی درآمدات کا تقریباً 60% خریدا۔ ان میں سے کچھ کے روس کے ساتھ سالانہ معاہدے ہیں اور وہ بھارت میں روسی تیل کے سب سے بڑے خریدار ہیں۔ رائٹرز کے مطابق باقی روسی تیل بھارت کی 4 سرکاری ریفائنریز نے خریدا، جو بھارت کی مجموعی 5.2 ملین بیرلز یومیہ ریفائنرنگ کی گنجائش کا 60% سے زیادہ کنٹرول کرتی ہیں۔ تاہم جولائی کے آخر میں ذرائع نے رائٹرز کو بتایا تھا کہ سرکاری ریفائنریز نے روسی تیل خریدنا بند کر دیا ہے، کیونکہ روسی تیل پر رعایتیں کم ہو رہی تھیں اور ٹرمپ روسی تیل کے خریداروں کو دھمکیاں دے رہے تھے۔ اور آج ٹرمپ نے بھارت پر 50% ٹیرف عائد کر دیا ہے، مگر اس پوری صورتحال میں بھی بھارت میں مودی حکومت کے حامی صحافی اور ٹی وی چینلز یہ توجیہ پیش کر رہے ہیں کہ امریکی ٹیرف سے بھارتی معیشت کو نقصان سے زیادہ فائدہ ہوگا،
क्योंकि इस मौके से फायदा उठाकर भारत खुद कफील होने की तरफ आगे बढ़ेगा। मगर भारतीय कंपनीज और तिजारती इदारे अमरीकी टैरिफ्स पर न सिर्फ परेशान हैं, बल्कि वो बड़े फैसले भी ले रहे हैं और भारत से अपना कारोबार कम टैरिफ वाले ममालिक में मुंतकिल करने के मंसूबे बना रहे हैं। और इन फैसलों के असरात भारतीय मईशत पर भी पड़ सकते हैं। रॉयटर्स के मुताबिक भारत के सबसे बड़े ज्वेलर और वॉच मेकर टाइटन के मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा है कि उनकी कंपनी अमरीकी मंडियों तक कम टैरिफ्स के साथ रसाई बरकरार रखने के लिए कुछ पैदावारी सलाहियत भारत से मशरिक़ वुस्ता में मुंतकिल करने पर गौर कर रही है। टाइटन, जो टाटा ग्रुप का हिस्सा है, उसने इसी महीने ऐलान किया था कि वो दुबई में कायम लग्जरी रिटेलर डमास में अक्सरियती स्टेक खरीदने का मंसूबा रखता है, जो गल्फ में 146 स्टोर चलाता है। इस मुआहदे की मालियत $283 मिलियन बताई गई है। टाइटन के मैनेजिंग डायरेक्टर ने रॉयटर्स को बताया कि इस खित्ते को अमेरिका को बरामदात के लिए मैन्युफैक्चरिंग बेस के तौर पर देखा जा रहा है। रॉयटर्स के मुताबिक टाइटन के मैनेजिंग डायरेक्टर का यह तबसरा इस बात की अक्कासी करता है कि किस तरह आलमी कंपनियां तिजारती रुकावटों से बचने के लिए नए रास्ते तलाश कर रही हैं। भारत पर 50% टैरिफ्स के मुकाबले में मुत्तहिदा अरब अमारात को 10% बेस टैरिफ्स का सामना है। मगर जहां ट्रंप की धमकियों और फैसलों से भारतीय मईशत के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं, तो वहीं ट्रंप के रवैये से वजीर आजम मोदी की सियासत और हुकूमत भी मुतासिर हो रही है। मोदी हुकूमत पर अपोजिशन का दबाव शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और उनकी मुसलसल ट्रोलिंग हो रही है। कांग्रेस वजीर आजम मोदी और उनके हिमायतियों को ताने दे रही है कि वजीर आजम मोदी एक कमजोर वजीर आजम है। वो अमरीकी सदर ट्रंप से इतना डरते क्यों हैं? क्यों रहे हैं? इतने दुर्बल हो गए हैं, पार्लियामेंट चला नहीं पा रहे हैं, ट्रंप जी का सामना नहीं कर पा रहे हैं, क्या हो गया है? एक वो कुछ लोगों की टोली है ना, जब मोदी जी अमेरिका पहुंचते हैं तो वो एयरपोर्ट पहुंच के नाचने गाने लगते हैं, नारेबाजी करने लगते हैं, मोदी मोदी के नारे लगाते हैं। जो मोदी जी को छूकर तर जाते हैं, जो उनके दर्शन पाकर ही धन्य हो जाते हैं, जो अमृत काल की बात करते करते अश्रुओं की अपनी धारा नहीं रोक पाते, इतने भाव विभोर हो जाते हैं, जो खुद तो भारत की नागरिकता त्याग चुके हैं लेकिन भारत माता की जय के नारे टीवी पर बड़ी जोर से लगाते हैं, वो कुछ ये जो लोग हैं, ये टोली आजकल गायब हो गई है, पता ही नहीं चल रहा कहाँ गए। अरे ट्रंप देश के खिलाफ इतनी बड़ी बड़ी इतनी भद्दी भद्दी बातें बोल रहा है, इतनी धमकियां दे रहा है, इतनी खरी खोटी सुना रहा है, इतना अपमान कर रहा है भारत का, तो इतना सन्नाटा क्यों है भाई? इतना सुईटपक सन्नाटा क्यों है? आप लोग का खून नहीं खोलता है? खून है या पानी? कुछ बोल नहीं पा रहे, देश के अपमान के खिलाफ खड़े नहीं हो पा रहे। यह सारी राष्ट्रभक्ति का दिखावा सिर्फ टीवी चैनल तक सीमित था, अब साफ सूंघ गया है। या आप भी अपने आका की तरह ट्रंप से डरते हैं? मैं तो कहती हूँ मोदी जी के समर्थन में अपनी विदेशी नागरिकता को त्यागिए और तुरंत वापस भारत आइए। हिम्मत है तो ये करके दिखाइए, अन्यथा नारे लगाने मत पहुंच जाइएगा अगली बार। इसी तरह कांग्रेस के रहनुमा पवन खेरा ने वजीर आजम मोदी के मुतादिद बयानात एक साथ शेयर किए हैं, जिनमें नरेंद्र मोदी सदर ट्रंप और चीन की तारीफें कर रहे हैं और उनके साथ अपने ताल्लुकात बता रहे हैं, जिस पर कांग्रेस तंज कर रही है कि वजीर आजम मोदी में इन दोनों ममालिक के सामने खड़े होने की हिम्मत ही नहीं है। It is my honor and privilege to welcome here Mr. Donald Trump. However, after my recent meeting with President Xi, we have seen a return to normalcy at the border. प्रेसिडेंट ट्रंप मुझे टफ नेगोशिएटर कहते हैं, लेकिन वो खुद भी द आर्ट ऑफ द डील में माहिर है और मैं उनसे बहुत कुछ सीख रहा हूँ। हमारा मानना है कि भारत और चीन के संबंधों का महत्व केवल हमारे लोगों के लिए ही नहीं, लेकिन वैश्विक शांति, स्थिरता और प्रगति के लिए भी हमारे संबंध बहुत अहम है। अब की बार ट्रंप सरकार was impressed, और वो भी मुझे प्यार से इवन अपना खुद का कमरा भी वो मुझे देखने के लिए ले गए। मेरे गुजरात में स्पोर्ट्स को और डेवलप करने के लिए काम करना चाहता हूं। मुझे चीन की मदद चाहिए। I had a chance to meet him often, and every time I found the friendliness, warmth, energy, the President of the United States of America, Mr. Donald Trump, My friend, India's friend, the President of the United States of America, Mr. Donald Trump. तो चीन के राष्ट्रपति ने मुझे बताया और बड़े गर्व से बताया, उन्होंने कहा कि मैंने दंगल मूवी देखी है। मैं राष्ट्रपति ट्रंप से एक बात हमेशा
अप्रिशिएट करता आया हूँ, सीखता आया हूँ कि वे राष्ट्र हित को सर्वोपरि रख करके काम करते हैं। जब अमेरिका और भारत साथ मिलकर काम करते हैं, यानी मागा प्लस मीगा, तब बन जाता है मेगा पार्टनरशिप फॉर प्रॉस्पेरिटी। और इस वक्त वज़ीर आज़म मोदी शदीद दबाव का शिकार हैं। जिन्हें वो बेहतरीन दोस्त कहते थे, वो उनके लिए मसाइल खड़े कर रहे हैं, भारत पर टैरिफ्स लगा रहे हैं। मोदी उन्हें जवाब नहीं दे पा रहे हैं। कब तक ये मामला चलता है, क्योंकि मोदी के लिए मुसलसल मुश्किलात खड़ी हो रही हैं। और दूसरी तरफ पाक भारत जंग के दौरान भी भारतीय मीडिया जिस तरह की रिपोर्टिंग कर रहा था और झूठी खबरें फैला रहा था, उसके बाद दुनिया में भारत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा था और पूरे भारतीय मीडिया की क्रेडिबिलिटी मज़ीद ख़राब हो गई थी। मगर इसके बावजूद भारतीय मीडिया फेक और गैर मुसद्दिका खबरें फैलाने से बाज नहीं आ रहा है। कल रात को भी भारतीय मीडिया ने यह खबर चलाई कि पाकिस्तान ने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कर दी है और LOC पर फायरिंग की है। मगर फिर खुद भारतीय फ़ौज ने बाज़ाब्ता बयान जारी किया कि पूंछ रीजन में सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी के हवाले से मीडिया और सोशल मीडिया पर कुछ खबरें चल रही हैं। ये वजाहत की जाती है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज़ फायर की कोई खिलाफ वर्जी नहीं हुई। मारूफ भारतीय सहाफ़ी राजदीप सरदेसाई ने भी ये खबर अपने प्रोग्राम में ब्रेक की और सोशल मीडिया पर पोस्ट भी की थी, मगर फिर उन्होंने पोस्ट डिलीट कर दी। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, एक और अहम खबर की तफसीलात आपके सामने रखेंगे। PTI ने 5 अगस्त के एहतजाज के बाद अब 14 अगस्त को एहतजाज की कॉल दे दी है। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या 5 अगस्त के छोटे एहतजाज से 14 अगस्त के बड़े एहतजाज की बुनियाद पड़ सकती है, और क्या हुकूमत जिसने भरपूर क्रैकडाउन किया वो ये एहतजाज करने देगी। दूसरी तरफ PTI के गुज़िश्ता रोज़ के एहतजाज की कामयाबी पर भी सवालात उठ रहे हैं। PTI के कल के एहतजाज में रहनुमाओं की अदम शिरकत से मुताल्लिक आज सहाफ़ियों ने PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा से सवाल पूछा तो उनका कहना था कि कल के एहतजाज में लोग क्यों नहीं पहुँचे, पार्टी में इस पर बात करूँगा। अगर माकूल वजह नहीं थी और कोई दूर रहा है तो इसका जवाब देना पड़ेगा। ये कोई आखिरी एहतजाज नहीं था, ये एक अमल है जो जारी रहेगा। बताया ये जा रहा है कि जो पार्लियामेंटेरियन है उन्होंने पार्लियामेंट हाउस के अंदर अपने आप को मतलब बंद कर दिया, हम बाहर जाना नहीं चाह रहे। इसमें कितनी सदाकत है? अगर इस बारे में कुछ बातचीत करूंगा पार्टी के अंदर, हम देखेंगे। मुझे नहीं लगता कि इमरान खान की कॉल हो, अडयाला हो, 5 अगस्त का दिन हो, एक जगजहती का दिन हो, तो उस दिन कोई भी MNA या सेनेटर जो है माकूल वजह के बगैर दूर रहेगा। अगर माकूल वजह नहीं थी और कोई दूर रहा है तो उसको जवाब देना होगा। खान साहब ने कहा था कि इस दफ़ा जो MNA MPA बाहर नहीं निकलेगा उसका फैसला मैं खुद करूंगा। इस पर क्या पार्टी क्या मौक़िफ़ है? देखिए, हम इस पे बिल्कुल गौर करेंगे और खान साहब से भी इंशाल्लाह मुशावरत जल्द होगी। तो आप इंतज़ार कीजिए। ये कोई आखिरी एहतजाज तो नहीं था ना, हम कोई इसको D-Day नहीं कह रहे थे। ये एक अमल है जो जारी है। ये बात कहाँ तक दुरुस्त है कि जो आपके मेंबरान पार्लियामेंट में थे वो खुद नहीं निकलना चाह रहे थे और जानबूझ के वो उन दरवाज़ों की तरफ गए जो बंद थे और उन्होंने खुद ही अपने आप को बंद किया? मैं इस बारे में नहीं जानता, मैं इस बारे में कोई कबल वक्त बात नहीं करूँगा। तमाम रास्ते पिंडी के इस्लामाबाद के खुले हुए थे। जब आप लोग पहुँच आए तो दूसरे MNA MPs को भी तो पहुँचना चाहिए। नहीं, ये रास्ता बहरिया टाउन में बंद था। देखिए, आमतौर पे हमें नज़दीक आने दिया जाता है, 2 मील दूर नाका लगता है। कल तो नाके बहुत दूर लगे हुए थे। बहनों को चक्री इंटरचेंज पे रोक दिया गया, वहाँ से आगे नहीं आने दिया गया, 50 किलोमीटर दूर। देखिए, मैंने अर्ज़ किया है कि मैं एक अंदरूनी जायज़ा इस बात का ज़रूर लूँगा। पार्टी लेगी, पार्टी के अंदर ये मुकालमा होगा, कौन कहाँ था ये हम इसका तयन कर देंगे। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इमरान खान के बेटों ने वीज़े के लिए अप्लाई किया था, मगर पाकिस्तानी हाई कमीशन उन्हें वीज़े नहीं दे रहा है। अलीमा खान ने कहा कि अगली तारीख 14 अगस्त की है। इमरान खान ने कहा है कि सब भरपूर तरीके से 14 अगस्त को निकलें। उन्होंने वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ है, पाकिस्तान हाई कमीशन उनको वीज़ा नहीं दे रही है। शायद पाकिस्तान हुकूमत सुलेमान और कासिम को जल्द वीज़ा दे जब वो अपनी आवाज़ इंटरनेशनली उठाएंगे। अगली तारीख 14 अगस्त की है। उन्होंने कहा सब भरपूर तरीके से 14 अगस्त को निकलें। उन्होंने अपनी जो क़यादत है उनको भी पैगाम भेजा है कि देखो आपका कप्तान खड़ा है, आप जेल से ना घबराएं। आपने 14 अगस्त को हिम्मत करके ज़रूर निकलना है। देखें, तहरीक है, ये तहरीक चलेगी। अगली डेट जो इमरान खान ने दी वो 14 है। जब 14 आ जाएगी उसके बाद वो उससे अगली डेट दे देंगे। जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कल रात को पेशावर में रैली से खिताब करते हुए कहा कि इमरान खान के हुक्म के मुताबिक 5 अगस्त से तहरीक की पीक शुरू कर दी है। अब रोज़ाना की बुनियाद पर निकलना है। 13 और 14 अगस्त को
जो लाएअमल आएगा उस पर हम सब ने अमल करना है। इमरान खान के हुक्म के मुताबिक 5 अगस्त से आपने आज तहरीक की पीक शुरू कर दी है। अब रोजाना की बुनियाद पे निकलना है, अपने घरों में, मोहल्लों में, इलाकों में, और 13 और 14 अगस्त को जो लाएअमल आएगा इंशाअल्लाह उस पर हम सब ने ऐसे ही अमल करना है। जिस तरह आज आपने 35 किलोमीटर की रैली 7 घंटे में गुजार के पैदल आके पूरे पेशावर का हर बंदा रोड के ऊपर था, इसने साबित किया है कि हम मुल्क में कानून की बादशाही मांगते हैं, मुल्क में आइन की बादशाही मांगते हैं, और हम इमरान खान की रिहाई मांगते हैं। ये कौमी असेंबली में खिताब करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन दफ्तर में बैठकर किसी को डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता। आपने इस ऐवान के दरवाजे से हमें गिरफ्तार किया। इस ऐवान का रोब दबदबा और वक़ार इन अरकान से होता है। हमें ऐवान से बेआबरू करके ना निकालेंगे तो जमहूरियत को ख़तरा होगा। इसके अलावा आज PTI के अरकान असेंबली ने नाअहली के खिलाफ पार्लियामेंट हाउस से सुप्रीम कोर्ट तक एहतजाजी वॉक की कोशिश की, जिस पर पुलिस ने अरकान असेंबली को पार्लियामेंट हाउस के मरकजी गेट पर रोक लिया। पुलिस की वार्निंग के बाद PTI के अरकान पार्लियामेंट हाउस के गेट से वापस आ गए। दूसरी तरफ PTI के गुज़िश्ता रोज़ के एहतजाज पर PTI कारकुनों के खिलाफ इस्लामाबाद, कराची और लाहौर में मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जबकि आज अडियाला जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई है। इमरान खान की बहन उज़मा खान और इमरान खान के वकील खालिद यूसुफ चौधरी को भी इस समाअत में शामिल होने की इजाज़त मिल गई। नुमाइंदा जियो न्यूज़ शबीर डार की खबर के मुताबिक अडियाला खाना 2 केस की समाअत स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद ने की। समाअत के दौरान इमरान खान और बुशरा बीबी को कमरा अदालत में पेश किया गया। इस मौके पर इमरान खान ने अपनी बहनों और सलमान अकरम राजा को कमरा अदालत आने की इजाज़त देने की दरख्वास्त की। इमरान खान के वकील सलमान सफदर की जानिब से भी अदालत में इमरान खान की बहनों को बुलाने की दरख्वास्त की गई, जिसके बाद अदालत ने जेल के बाहर मौजूद उज़मा खान को कमरा अदालत में बुला लिया। इमरान खान के वकला सफाई सलमान सफदर और कौसैन मुफ्ती अदालत में पेश हुए। वकील कौसैन मुफ्ती ने नैब के गवाह पर जिरा के लिए अदालत से मजीद वक्त मांगा। इस पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर उमर मजीद ने जिरा के लिए मजीद वक्त दिए जाने की मुखालफत की। स्पेशल प्रोसिक्यूटर उमर मजीद ने कहा कि जानबूझकर ट्रायल को तूल देने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान की बहन कमरा अदालत आ चुकी हैं, अब भी गवाह पर जिरा नहीं की जा रही। 2 गवाहों को बयान रिकॉर्ड करने के लिए तलब किया था, वो भी मौजूद हैं। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि वकला सफाई वक्त पर कमरा अदालत भी नहीं आते, उन्हें पाबंद किया जाए, जिसके बाद अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत 9 अगस्त तक मुलतवी कर दी। दूसरी तरफ शिबली फराज और उमर अयूब की नाअहली के फैसले के खिलाफ दरख्वास्तों पर पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला जारी कर दिया है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ नाअहली के 5 अगस्त के नोटिफिकेशन पर मजीद कार्रवाई करने से रोक दिया है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत 20 अगस्त तक मुलतवी कर दी है। इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है कि पुलिस कल इंतजार करती रह गई, कोई एहतजाज करने ही नहीं आया। कल इंतजार करते रहे, एहतजाज के लिए कोई आया ही नहीं। IG साहब कल इंतजार करते रहे, ऐसा रास्ता देखते रहे, कोई नहीं आया। उसकी एक वजह है, क्यों नहीं आ रहे लोग एहतजाज के लिए? लोग अकल आ गई। किसने कहा अकल आ गई? आपने कहा। हाँ, लगता है जो फितना है, बेहंगम शोर शराबा, गाली गलोच, उसका गरेबान पकड़ लो, उसको ये कर दो, वो वाली जो सियासत है, जिसको सियासत कहना भी नहीं चाहिए, वो कारकर्दगी से दफन हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों ने देख लिया क्या फ़र्क है। फसाद फैलाने वाले क्या जाने कि खिदमत का मज़ा क्या होता है। फितना फैलाने वाले, घेराव करने वाले, आग लगाने वाले क्या जाने कि अवाम के लिए उनके काम करने का क्या मज़ा है। पाकिस्तान और पंजाब का मुकद्दर अब साजिशों के हाथों नहीं, कारकर्दगी के हाथों लिखा जाएगा। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, मज़ीद अहम खबर है आपके सामने रखेंगे। हालिया तारीख में पहली बार ये बात सामने आ रही है कि इसराइल और अमेरिका के इत्तेहादी, ख़ासतौर पर मगरबी इत्तेहादी, एक एक करके उसका साथ छोड़ रहे हैं, मगर इसके बावजूद ये दोनों मुमालिक ना सिर्फ अपनी हरदर्मी पर कायम हैं, बल्कि वो इससे भी आगे बढ़ रहे हैं। गज़ा में जारी इंसानियत सोज इक़दामात की वजह से इसराइल के अहम मगरबी इत्तेहादी एक एक करके इसराइली मौक़िफ़ के बरक्स फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का ऐलान कर रहे हैं और इसराइल पर जंग के ख़ात्मे के लिए दबाव बढ़ा रहे हैं। लेकिन जंगी जुनून में मुब्तला इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू जंग को ख़त्म करने के बजाय गज़ा को ही मुकम्मल तौर पर कब्ज़े में लेने की तैयारियां कर रहे हैं और इस सिलसिले में पहले से जारी जारहाना फ़ौजी कार्रवाइयों को मज़ीद वुसअत देने का मंसूबा बना रहे हैं, जिससे ख़ुद इसराइली यरगमालियों की जान को ख़तरा है और इसराइली फ़ौज तक इस मंसूबे की मुखालफत कर रही है। टाइम्स ऑफ मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने मंगल को गज़ा से मुतालिक मंसूबे तय करने के लिए आला सिक्योरिटी हुक्काम से मुलाकात की। रिपोर्ट्स के मुताबिक नेतन्याहू ने इस बात की हिमायत की कि इसराइली फ़ौज पूरे गज़ा पर कब्जा कर ले, चाहे इससे बाकी यरगमालियों को नुकसान पहुँचे या हमास उन्हें मार दे। ये मुलाकात उस वक्त हुई जब नेतन्याहू और इसराइली फ़ौज के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल आयाल ज़ामीर के दरमियान इस मामले पर इख्तलाफात की खबरें सामने आईं कि आया फ़ौज को पूरे गज़ा पर कब्जा करना चाहिए या नहीं। इसराइली वज़ीर आज़म के दफ्तर ने एक मुख्तसर बयान में कहा कि
کہ نیتن یاہو نے تقریباً 3 گھنٹے تک ایک محدود سیکیورٹی اجلاس کیا جس میں اسرائیلی آرمی چیف نے غزہ میں فوجی مہم کو جاری رکھنے کے مختلف آپشنز پیش کیے۔ رپورٹ کے مطابق بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اسرائیلی فوج سیکیورٹی کابینہ کے کسی بھی فیصلے پر عمل کرنے کے لیے تیار ہے جو کہ غالباً اسرائیلی آرمی چیف کی طرف سے غزہ پر دوبارہ قبضے کی مخالفت کی خبروں کی طرف اشارہ تھا۔ رپورٹس کے مطابق اس ملاقات کا مقصد ایک حتمی منصوبہ تیار کرنا تھا جو اسی ہفتے کابینہ کے بڑے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ منگل کی اس میٹنگ کے دیگر شرکاء میں وزیر دفاع اسرائیل کاٹس، اسٹریٹجک امور کے وزیر رون ڈمر اور IDF آپریشنز ڈائریکٹوریٹ کے سربراہ میجر جنرل ایتزیک کوہن شامل تھے۔ اسرائیلی اخبار اسرائیل ہیوم کے مطابق انتہائی دائیں بازو سے تعلق رکھنے والے اسرائیل کے وزیر قومی سلامتی بن گویر اور وزیر خزانہ بیزلیل سموٹرچ کو اس اجلاس میں شامل نہیں کیا گیا جو اسرائیل کی جانب سے غزہ پر مکمل قبضے کے بہت بڑے حامی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق نیتن یاہو نے گزشتہ ہفتے اپنے وزراء سے کہا تھا کہ وہ غزہ کی پٹی پر مکمل قبضے کے منصوبے کے لیے کابینہ کی حمایت حاصل کریں گے، حالانکہ اسرائیلی فوج کے اندر سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ اسرائیلی فوج کے سربراہ ایال زامیر نے اس منصوبے کی مخالفت کی جس پر نیتن یاہو کے حامیوں کی جانب سے ان پر غصہ ظاہر کیا گیا، اور کچھ اعلیٰ حکام نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر ایال زامیر کو احکامات پسند نہیں تو وہ استعفیٰ دے دیں۔ کل کے اجلاس کے بعد ایک نامعلوم ذریعے نے اسرائیلی پبلک براڈ کاسٹر کان کو بتایا کہ نیتن یاہو غزہ پر قبضے کے فیصلے کی طرف واضح طور پر جھکاؤ رکھتے ہیں، جبکہ دیگر ہیبرو میڈیا آؤٹلیٹس نے بھی نامعلوم افراد کا حوالہ دیتے ہوئے ایسی ہی خبریں دی۔ کان سے بات کرنے والے ایک اسرائیلی ذریعے نے بتایا کہ اسرائیلی حکومت کو معلوم ہے کہ غزہ پر مکمل قبضے کی فوجی مہم سے باقی بچ جانے والے یرغمالیوں کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، جن کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ ان میں سے تقریباً 20 ابھی زندہ ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج اور ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ اب بھی اس منصوبے کی مخالفت کر رہے ہیں، جزوی طور پر اس لیے کیونکہ اس سے یرغمالیوں کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اگر فوج ان علاقوں کے قریب جاتی ہے جہاں یرغمالی رکھے گئے ہیں تو انہیں قتل کیا جا سکتا ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق فی الحال اسرائیلی فوج غزہ کی تقریباً 75% حصے پر پہلے ہی کنٹرول رکھتی ہے، لیکن نئے منصوبے کے تحت فوج کو باقی علاقے پر بھی قبضہ لینا ہوگا تاکہ پورے غزہ پر اسرائیلی کنٹرول قائم ہو جائے۔ اسرائیلی فوج نے اب تک ان علاقوں میں کارروائی کرنے سے گریز کیا ہے جہاں یرغمالیوں کے ہونے کا شبہ ہے۔ یہ بھی واضح نہیں کہ اس قسم کی کارروائی کا غزہ میں موجود لاکھوں عام شہریوں اور ہیومینیٹیرین تنظیموں پر کیا اثر پڑے گا۔ منگل کو اس اجلاس سے پہلے جنرل زامیر کی ہچکچاہٹ کے بارے میں آنے والی خبروں پر دائیں بازو کے شدت پسندوں اور نیتن یاہو کے بیٹے سمیت ان کے حامیوں کی جانب سے شدید تنقید کی گئی تھی۔ اسرائیل کی قومی سلامتی کے وزیر بن گویر نے تو مطالبہ کر دیا کہ جنرل زامیر عوامی طور پر اس بات کا وعدہ کریں کہ وہ منتخب حکام کے احکامات پر عمل کریں گے، چاہے وہ غزہ پر مکمل قبضے کا فیصلہ ہی کیوں نہ ہو۔ نیتن یاہو غزہ پر مکمل قبضے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ امریکہ کو بھی بظاہر اس منصوبے سے کوئی اختلاف نہیں ہے، تاہم امریکی صدر ٹرمپ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے مسلط کردہ غذائی قلت پر اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں۔ کل جب ٹرمپ سے غزہ پر مکمل اسرائیلی قبضے سے متعلق سوال ہوا تو انہوں نے جواب دیا کہ ان کی حکومت کی توجہ فلسطینیوں کے محصور علاقوں میں زیادہ غذا پہنچانے پر ہے، باقی معاملے پر وہ کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ زیادہ تر اسرائیل پر منحصر ہوگا۔ Would you support Israel reoccupying all of Gaza has been suggested by some Israeli officials? Well, I don't know what the suggestion is. I know that we are there now trying to get people fed. As you know, $60 million was given by the United States fairly recently to supply food, and I know Israel is going to help us with that in terms of distribution. As far as the rest of it, I really can't say. That's going to be pretty much up to Israel. Yep. اس ساری صورتحال میں بظاہر امریکہ کو غزہ پر اسرائیلی قبضے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ امریکہ غزہ میں انسانی امداد کی قیادت سنبھالنا چاہ رہا ہے کیونکہ اسرائیل اسے مؤثر طریقے سے نہیں چلا رہا۔ لیکن نیتن یاہو کی طرف سے جنگ کو مزید بڑھانے کا امکان اس امدادی کوشش میں بڑی رکاوٹ بن سکتا ہے۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کی رپورٹ کے مطابق 2 امریکی اور 1 اسرائیلی عہدیدار نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ پیر کو امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکاف سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کے دوران اس منصوبے پر بات کی کہ امریکہ غزہ میں انسانی امداد کی فراہمی میں اپنے کردار کو نمایاں طور پر بڑھائے گا۔ واضح رہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے مذاکرات تعطل کا شکار ہیں، جبکہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جنگ کو مزید وسعت دینے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ امریکی حکام خون ریزی میں اضافے پر فکر مند ہیں، لیکن انہوں نے ابھی تک کھل کر مخالفت نہیں کی، اور گزشتہ ہفتے ٹرمپ کی جانب سے اعلان کردہ نیا فوڈ ایڈ منصوبہ بھی اب تک حتمی شکل نہیں لے سکا ہے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ذرائع کے مطابق اسٹیو وٹکاف پیر کو میامی سے واشنگٹن آئے اور صدر ٹرمپ سے ڈنر پر ملاقات کی۔ یہ ملاقات اسٹیو وٹکاف کے گزشتہ ہفتے اسرائیل
اور غزہ کے دورے کے فوراً بعد ہوئی۔ ایک امریکی عہدیدار نے بتایا کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ اب غزہ میں انسانی امدادی سرگرمیوں کی نگرانی خود کرے گی، کیونکہ اسرائیل اسے مؤثر طریقے سے نہیں چلا رہا۔ امریکی عہدیدار نے یہ واضح نہیں کیا کہ امریکی کردار میں عملی طور پر کیا شامل ہوگا، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ خلیجی ممالک خاص طور پر قطر مالی مدد فراہم کریں گے، جبکہ اردن اور مصر بھی ممکنہ طور پر اس میں شریک ہوں گے۔ تاہم اسی امریکی عہدیدار کے مطابق ٹرمپ اس بات سے خوش نہیں ہے کہ امریکہ خود یہ ذمہ داری سنبھالے، لیکن ایسا کرنا پڑے گا کیونکہ کوئی دوسرا راستہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ جبکہ ایک دوسرے امریکی عہدیدار کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ اس بات کا خاص خیال رکھے گی کہ امریکہ غزہ کے بحران میں حد سے زیادہ نہ الجھ جائے۔ اس عہدیدار نے مزید بتایا کہ صدر ٹرمپ نہیں چاہتے کہ صرف امریکہ ہی اس مسئلے پر پیسہ خرچ کرتا رہے، یہ ایک عالمی مسئلہ ہے۔ وہ اسٹیو وٹکوف اور دیگر کو یہ ذمہ داری دے رہے ہیں کہ وہ یقینی بنائیں کہ ہمارے یورپی اور عرب دوست بھی اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ دوسری جانب امریکی اور اسرائیلی عہدیداروں کے مطابق اسرائیل امریکہ کے اس بڑھتے ہوئے کردار کی حمایت کر رہا ہے۔ ایک اسرائیلی عہدیدار نے تصدیق کی کہ امریکہ غزہ میں امداد کی سطح بڑھانے کے لیے انسانی بنیادوں پر امدادی کاموں میں قیادت کا کردار ادا کرے گا۔ اسرائیلی عہدیدار کے مطابق امریکہ اس میں بہت زیادہ پیسہ لگانے جا رہا ہے تاکہ انسانی صورتحال کو بہتر بنایا جا سکے، تاکہ اس مسئلے کی سنگینی کم ہو سکے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کے کچھ افراد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جنگ کو وسعت دینے کی تجویز پر تشویش میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ایک اسرائیلی عہدیدار نے ایکزیوس کو بتایا کہ نیتن یاہو نے یہ امکان گزشتہ ہفتے اسٹیو وٹکوف کے دورے کے دوران اٹھایا تھا اور اس ہفتے وائٹ ہاؤس سے بھی اس پر بات کی ہے۔ اسرائیلی حکام کا دعویٰ ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مکمل طور پر ہم آہنگ ہیں۔ ایسے میں جب اسرائیلی حکومت غزہ پر مکمل قبضے کے لیے فوجی کارروائیوں کو مزید وسعت دینے کے منصوبے بنا رہی ہے، تو وہیں غزہ میں اسرائیلی فوج کی بمباری کے ساتھ ساتھ زمینی کارروائیاں بھی پوری شدت کے ساتھ جاری ہیں، جبکہ غزہ میں اسرائیلی محاصرے کی وجہ سے غذائی قلت بھی بدستور برقرار ہے، جس کی وجہ سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 5 فلسطینی بھوک کی وجہ سے دم توڑ گئے ہیں، جس کے بعد بھوک سے مرنے والے فلسطینیوں کی تعداد 193 ہو گئی ہے، جبکہ اسرائیلی حملوں میں آج مزید 135 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں، جن میں سے 87 کو اس وقت مارا گیا جب وہ امداد کے انتظار میں کھڑے تھے۔ ٹرمپ دعوے کر رہے ہیں امریکہ ایک طرف کھڑا ہے اور اسرائیل اپنی ظالمانہ کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔